अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। ईरान अमेरिका जंग में जी एक बड़ी पेशरफ्त हुई है और ईरान किस तरह से इस जंग को जीत गया है। अगरचे चारों तरफ से अमेरिका ने ईरान को घेरे में ले रखा था, इस्लामी मुल्क भी ईरान के साथ नहीं खड़े हुए थे, बल्कि खड़ा होना दूर की बात, उन्होंने दुश्मनों को अपने अड्डे दिए हुए थे। फिर पिछले कई सालों से एक बयानिया चलता हुआ आ रहा है कि सहूनियों से ताकतवर कोई रियासत नहीं है, वो ग्रेटर इस्राइल बनाना चाहते हैं। फिर इसके साथ साथ कहा जाता है कि जी अमेरिका सुपर पावर है और अमेरिका के मुकाबले पर जो मुल्क भी खड़ा होता है वो कभी जीत ही नहीं पाता, यानी अमेरिका को हराया ही नहीं जा सकता, ना काबिल तस्खीर है अमेरिका। लिहाजा अमेरिका के सामने झुक जाओ, कम से कम हमें तो यही सिखाया जाता है, या कम से कम पाकिस्तान में होते हुए हमने तो यही पढ़ा और सुना और देखा है कि जब अमेरिका से कोई हुक्म आए तो अमेरिका के सामने घुटने टेक दिए जाएं और जो जायज नाजायज वो फरमाइश करें उनकी फरमाइश को मान लिया जाए। अब आप जानना चाह रहे होंगे कि इस सारे सिनेरियो के अंदर माफी किसने मांगी है, ईरान जीता कैसे है, पाकिस्तान का क्या किरदार है, क्या होने जा रहा है, क्या खबरें, तो ये सब कुछ आपके सामने रखना है। आपसे गुजारिश है इस यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और फीडबैक जरूर दिया करें। आज एक कोई 5 मिनट की वीडियो जारी हुई है और ये वीडियो है ईरानी सदर मसूद की, जिसके अंदर वो बताते हैं कि ईरान की जो मौजूदा टेम्परेरी लीडरशिप है, जो सुप्रीम काउंसिल है, उन्होंने इस बात की मंजूरी दे दी है कि हमसाया ममालिक पर, खास तौर पे जो हमसाए में मुसलमान ममालिक हैं, उन पर हमला नहीं किया जाएगा। और साथ ही साथ ईरानी सदर ने माफी मांगी, उन्होंने कहा मैं माजरत खा हूं कि ईरान की सरजमीन से आप पर हमले हुए, और जाहिर है उसका एक बैकग्राउंड भी है कि वहां पे अमेरिका के अड्डे हैं। तो उन्होंने कहा मैं माफी मांगता हूं, मैं माजरत खा हूं, लेकिन आप इस बात की गारंटी दें कि आपकी सरजमीन हमारे खिलाफ इस्तेमाल नहीं होगी। और अब आज से वो मुल्क जो जिसकी सरजमीन हमारे खिलाफ इस्तेमाल नहीं होगी, हम खामखा उस पर अपने ड्रोन या अपने मिसाइलों से हमला नहीं करेंगे। पहले जो हो गया सो हो गया, आइंदा अगर आपकी सरजमीन हमारे खिलाफ इस्तेमाल नहीं होती तो हम हमला नहीं करेंगे। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि ये फिर ईरान की जीत कैसे होगी जी, ईरानी सदर माफी मांग रहा है, जीत कैसे हो गई। देखें, एक और मैं खबर आपके सामने रख लूं, जब आप खबरों को और सारी चीज़ों को मिलाएंगे तो फिर आपको अंदाज़ा होगा। सऊदी अरब ने ईरान के साथ बैक चैनल सफारतकारी शुरू कर दी। मुतअद्दिद यूरोपीय और मशरक़ वस्ता के ममालिक ने सऊदी कोशिशों की हमायत कर दी। ब्लूमबर्ग के मुताबिक सऊदी अरब ने ईरान के साथ बैक चैनल सफारतकारी शुरू कर दी। मुतअद्दिद यूरोपीय और मशरक़ वस्ता के ममालिक ने सऊदी अरब की कोशिशों की हमायत की। सऊदी वलीअहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान ने बरतानवी वजीर आजम केयर स्टारमर से रब्ता किया। मशरक़ वस्ता की सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। भाई मामला ये हुआ है कि सऊदी अरब के अंदर आपको पता है फील्ड मार्शल पाकिस्तान के आसिम मुनीर साहब भी गए, खालिद बिन सलमान के साथ वो मिले भी, जो कि वज़ीर दिफा हैं, और फिर उन्होंने कहा कि मिलजुल के जो है हमें सफारतकारी भी करनी है, सारे मामले को देखना भी है, और अगर ईरान जो है वो ज़्यादा हमले करता है सऊदी अरब पर तो फिर हमें कुछ मिलकर अगली स्ट्रैटेजी भी बनानी पड़ेगी हमारा, क्योंकि आपस में एग्रीमेंट है। ये चीज़ समझ आ गई। अब जब अरबों पर हमले होना शुरू हो गए ना, अबनाए हुर्मुज़ बंद हो गया, खाने पीने की अशिया, लोग मुल्क छोड़ के जा रहे हैं, जो बरसों की मेहनत से एतमाद बनाया हुआ था कि इन मुल्कों पर हमला नहीं हो सकता, बड़े पुरअमन ममालिक हैं, पूरी दुनिया से आए सफारतकारी करें, उसका तो बेड़ा गर्क हो गया। यानी ईरान ने जमकर धुलाई की और डराया, धुलाई से ज्यादा ईरान ने डराया, चीखें निकली सबकी कि अब हो क्या गया है, अब हम करें क्या। अब सारे कभी अमेरिका के पास भागें, कभी नेतन्याहू के पास भागें कि तुमने हमें बर्बाद दिया है, तुमने हमें जलील करवा दिया है, लाखों के हिसाब से लोग फंसे हुए हैं, लोग निकलना चाह रहे हैं, एयर स्पेस बंद है और तेल जो है वो बिक नहीं रहा, हर चीज तबाह हाल होगी। तो फिर अरबों को एहसास हुआ
کہ بھائی ہم جس امریکہ کو اپنے لیے مسیح سمجھ رہے تھے وہ سب سے بڑی تباہی ہے ہمارے لیے. بات سمجھ آ رہی ہے آپ کو؟ وہ امریکہ جو ہم سمجھ رہے تھے ہمیں مشکل وقت میں بچائے گا، وہ تو نتن یاہو کو بچا رہا ہے، وہ ہمیں تو بچا ہی نہیں رہا. بھائی امریکہ تو دھوکے باز ہے. بھائی امریکہ جس کو ہم نے سپر پاور سمجھا ہوا تھا اس کو تو خود کو مار پڑ رہی ہے. وہ تو اپنی بیسز چھوڑ کے، امریکن اپنی بیسز چھوڑ کے جہاں جہاں پہ بھی تھے، چاہے قطر میں تھے، چاہے وہ تھے اپنا بغداد کے اندر تھے، چاہے وہ ریاض کے اندر تھے، وہ تو بیسز چھوڑ کے شہروں کے اندر چلے گئے، ہوٹلوں کے اندر جا کے چھپ گئے. ابھی آج میں ایک خبر پڑھ رہا تھا کہ اب جارڈن کے ذریعے، بھائی جارڈن کے ذریعے یو ایس ایمبیسی ان یروشلم organizes bus to Egypt تباہ فار یو ایس نیشنل لیونگ. اچھا وہ جی مختصر مطلب یہ ہے کہ وہ مختلف بسوں کے ذریعے، ایجپٹ کے ذریعے، دوسرے ممالک کے ذریعے بسوں سے بھاگنے کی کوشش کر رہے ہیں. سارے ملکوں کو پتا چلا بھائی ہم ایران کے خلاف لڑ رہے تھے، کمزور ملک سمجھ کے، اکیلا سمجھ کے کہ امریکہ ہمیں بچا لے گا. نہ، امریکہ تو اپنے آپ کو نہیں بچا سکتا. اب ان تمام ممالک نے مل کر اور کچھ اور دیگر ممالک کے اندر ڈال کے، رشیا ہو گیا، برطانیہ، پاکستان، گارنٹی دیا ایران کو، اعتماد میں لیا کہ بھائی ہماری توبہ، ہمارے ممالک آپ کے خلاف استعمال نہیں ہوں گے، نہ ہم ہونے دیں گے. اگر ہم نے ہونے دیا تو پھر آپ جو چاہے، آپ کے مزالوں کا راستہ کھلا ہوا ہے، ہم نہیں ہونے دیں گے. اب اگین آپ سوال پوچھیں گے کہ ایران کیسے جیت گیا، پھر ایران کی اتنی بڑی کیسے کامیابی ہوگی؟ بھائی وہ جو ایران کو گھیرنے کے لیے آئے تھے نا، اور رجیم چینج کرنے کے لیے آئے تھے، اور وہ انہوں نے کہا تھا کہ چاروں طرف سے، ایک طرف عراق ہے، ساتھ ہی کویت ہے، ادھر سعودی عرب ہے، ادھر یمن ہے، ساتھ میں یو اے ای ہے، اور پیچھے یو اے کے پیچھے قطر ہے. تو وہ نے کہا چاروں طرف سے تو ہم نے گھیراؤ کیا ہوا ہے، ساتھ انڈیا، وہ بھی پروکسی ہے امریکہ کی، صہیونیوں کی، گھیر لیا ہوا ہے ہم نے، ساتھ ہی آذربائیجان ایران کی سرحد پر. تو ہم نے سب نے گھیرا کیا ہوا ہے، اتنا سا ملک کا ایران تباہ ہو جائے گا. اب ایران کی یہ کامیابی ہے کہ اس نے اپنی چاروں سمت سے امریکیوں کا صفایا کر دیا ہے، اور وہ جو بیسز تھی ان کو نیوٹرلائز کر دیا ہے. یہ ہے اصل جیت، کہ بجائے اس کے کہ خطے کے اندر امریکیوں کا تسلط بڑھتا، وہ جناب تسلط کم ہوا ہے، اور اب وہ بھاگ نکل رہے ہیں. غیر مشروط سرنڈر، ایرانی صدر کہہ رہے ہیں غیر مشروط سرنڈر کا خواب دیکھنے والے اپنا خواب اپنے ساتھ اپنی قبر میں لے جائیں گے. کہ ٹرمپ ہمیں کہتے ہیں غیر مشروط سرنڈر کرو، بھائی آؤ لڑو، ہم نے تم سے معافی مانگی ہے، ہم نے تمہیں کہا ہے کہ نہ لڑو، آؤ ڈبل تیاری کے ساتھ آؤ. یہ جو تمہارا خواب ہے نا کہ ہم تمہارے سامنے جھک جائیں گے، ہم تم سے معافی مانگ لیں گے، تو یہ خواب تم قبر میں لے کر جاؤ گے. تو یہ عالمی صورتحال ہے. بسوں کے ذریعے، چارٹر طیاروں کے ذریعے آپ دشمن جو ہے وہ بھاگ رہا ہے. پاکستان کے اندر پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ، بس یہی غریب لوگ چیخ رہا ہے. $120 فی بیرل تک جب قیمتی ہو گئی تھی عمران خان صاحب کے دور میں، کووڈ میں عالمی بحران تھا، اور 2 سال تک چلا تھا. یہ 4 دن کی جنگ ہے. تب بھی پاکستان کے اندر جو پیٹرول تھا وہ $150 سے زیادہ نہیں تھا. اور جب یہ مریم نواز کی آج ایک ویڈیو وائرل ہو رہی تھی، اور وہ کہہ رہی تھی عید آنے والی ہے، رمضان کا مہینہ ہے، اور دیکھو کتنا بڑا ظلم، لوگ چینی کیسے خریدیں گے، آٹا کیسے خریدیں گے، پیٹرول فی لیٹر $118 کا ہو گیا. یعنی خان کے دور میں $118 والا پیٹرول مہنگا تھا، اب $324 والا جو ہے وہ مجبوری ہے 5-6 دن کی جنگ کے بعد. بہرحال ہم آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے، آپ کو بتاتے رہیں گے کہ کس طرح سے جو ہے وہ طاقت کا نشہ، طاقت کا غرور اب ٹوٹ رہا ہے، اور عرب ممالک بھی کس طرح سے جو ہے وہ تیر کی طرح سیدھے ہو چکے ہیں. اور اس ساری صورتحال میں ظاہر پاکستان کا بھی کردار ہے. آج ملا یعقوب جو افغان طالبان کے جو ہے منسٹر ہے، انہوں نے دھمکی دی ہے کہ
اگر کابل محفوظ نہ ہوا تو پھر اسلام آباد بھی محفوظ نہیں ہوگا. اگر کابل پر حملہ ہوا تو ہم اسلام آباد کو تباہ کریں گے. تو اس حوالے سے اگلے ویلاگ میں بات کریں گے. فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. پاکستان زندہ باد.